अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप। आज चूँकि मैं माशरती मसाइल के हवाले से भी वीडियोस बनाता रहता हूँ और आज शादी एक बहुत बड़ा मसला तस्वर किया जाता है। रोज़ ब्रेकिंग न्यूज़ चलती हैं क्योंकि ऐसे लगता है जैसे खाना जंगी शुरू हो गई। रोज़ इसी वाले से खबरें चलती हैं, कभी बीवी मारी जा रही होती है, कभी शोहर मारा जा रहा होता है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। तो ये एक बहुत संजीदा मसला है। इसके हक़ाइक़ क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं, क्या हम खुद से ही अपने पाँव पे कुल्हाड़ी तो नहीं मार रहे। 2014 बरस की निकल आई। अब देखें इतनी देर अदालत में केस चल रहे थे और वालिदैन की सुनवाई नहीं हो रही थी और इतनी चीज़ें, तो अब 14 बरस की निकल आई। अब नया एक ट्रैक आ गया, तो यानी कि वो मसला जो एक मिनट में हल हो सकता था उसको बड़ा तूल दे दी गई। अब ये मेरा कंसर्न नहीं है, मेरा कंसर्न जो है ना ओवर द ओवल है। मैंने सिर्फ इसका हवाला इसलिए दिया कि ये नहीं, बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो पैदा हुए हैं मगर हल किसी के पास नहीं है, हल किसी के पास नहीं है। अब ख़ानदानी निज़ाम की वजूहात क्या है, शादी के वाले से जो मसाइल नज़र आते हैं, बहुत सारे लोगों की शादियाँ नहीं हैं क्योंकि मुआशी तौर पे वो इतने मजबूत नहीं होते कि वो बोझ बर्दाश्त कर सकें, या और इसके अलावा बहुत सारे, मगर मेजर फैक्टर यही समझ किया जाता है। और बहुत सारी जो है ना बच्चों की शादियाँ जो है ना वो लेट हो जाती हैं, यही तंग दस्ती की वजह से। और पाकिस्तान जिस हालात में है वो आपको पता है। और दूसरी रीज़न आ जाती है आपकी चॉइस, सिलेक्शन, यानी कि पसंद और नापसंद दूसरा आंसर इसमें तस्वर किया जाता है। मगर मैं जहाँ तक देखता हूँ, चाहे लव मैरिज है चाहे अरेंज मैरिज है, पसंद की शादी है या जो भी है, इस पर मैं बहुत ज़्यादा वीडियोस बना चुका हूँ, मगर मैं देखता हूँ कि बेसिक वजह जो शादियाँ होती हैं और फिर कत्लो गाट होती है, उसके पीछे वजूहात क्या है। ख़ानदानी निज़ाम जब तबाह हो जाता है, ख़ानदानी निज़ाम जब तबाह हो जाता है तो फिर शादियाँ नाकाम हो जाती हैं। ख़ानदानी निज़ाम है क्या? हर एक ने अपनी अपनी अकल और शऊर के तहत मुख्तलिफ लोगों ने, हर एक ने अपना अपना अंदाज़े बयां बनाया हुआ है। किसी ने अपनी मर्ज़ी का खुदा बनाया हुआ है, उसके तहत ही वो अपने आप को सच्चाई का मसीहा तस्वर करते हैं। आज मुआशरा इस कदर बिगाड़ का शिकार हो चुका हुआ है। हर कोई कहता है जो मर्ज़ी को रब बख्शेगा। सूफिया कहते हैं एकदम गाफिल सौ दम काफिर। मौलवी ने खुदा का तस्वर ही बदल दिया, उसका खुदा का तस्वर हो रहा है। ख़ानदानी निज़ाम तबाह हो गई, सियासत की अजीब बोंगियों की वजह से, बदकिरदारियों की वजह से, और इसमें और बहुत सारे अवामल हैं, उलमा के भटकने की वजह से। तो लिहाजा ख़ानदानी निज़ाम जब तबाह होता है तो ये रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं। यूरोप, अब लिबरल सोचें जहाँ पे होंगी वहाँ पे यकीनन ख़ानदानी निज़ाम तबाह हो जाएगा। अब लिबरल सोच हम लेते कहाँ पे हैं? आज़ादियाँ, मनचाही आज़ादियाँ, किरदार की खूबसूरती की बजाय हम आज़ादियों की तरफ जाते हैं। तो यूरोप चूँकि उधर से तस्वर आता है आज़ादी का, औरत की आज़ादी, ऐसी आज़ादी जहाँ पे औरत को एक तोइफ़ा के तौर पे पेश किया जाता है। यूरोप में इस कदर आज़ादी दी जाती है, इस कदर आज़ादी दी जाती है कि घर वाले ही ऐसे लगता है जैसे वो औरत को एक तोइफ़ा के तौर पे पालती हैं और एक तोइफ़ा के कंसेप्ट को तश्कील देते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहन भाई और जो फैमिली सिस्टम है वो औरत को की हिफाजत नहीं करता। औरत की हिफाजत करने की बजाय उसको एक औरत की हिफाजत करने की बजाय उसको एक सेक्स की मशीन बना के पेश किया जाता है, एक ऐसी चीज़ बना के पेश किया जाता है जिसकी खुद की कोई हिफाजत नहीं होती, जिसके नज़रियात कोई नहीं होते, जिसको अपना सेल्फ कंट्रोल नहीं होता, बल्कि वो एक ऐसी रिमोट कंट्रोल मशीन है जिसमें आप गंदे ख्यालात, बेमायनी आज़ादियाँ और सेक्स जो है फीड कर देते हैं, और वो सारी ज़िंदगी इसी के चक्कर में गुजार देती है और सारी डिवोर्सेस होती हैं। और यही मर्द को ज़्यादा लंडे के होगी औरत की, क्योंकि वहाँ भी पपीज़े के खात्मे की वजह से ख़ानदानी निज़ाम ख़त्म हो गया। वो अब इकबाल की तरफ जाते हैं, तो इकबाल कहते हैं कि औरत का जो मुहाफ़िज़ होता है तो वो मर्द होता है, कभी वो बाप की सूरत में, कभी भाई की सूरत में, कभी शोहर की सूरत में।
جب یہ تینوں شخصیات ہی لنڈے کی سوچوں والی ہوں گی یا لبرل ہو جائیں گی یا بغاوت آ جائے گی یا ان میں پاکیزگی کا خاتمہ ہو جائے گا تو یقیناً عورت بے بسی کی شکل میں یا کوئی بھی صورت یا معاشرتی بگاڑ کی وجہ سے طائفہ کو روزگار ملے گی، یعنی اس کی پاکیزگی کا خاتمہ ہو جائے گا. اور وہ جیسے یورپ کی عورت جو ہوتی ہے وہ خاندان ایسے خاندان جو عورت کے محافظ ہوتی ہیں جیسے میں نے گنوایا وہی اس کو دلال بن کے اور اس کا نام کیا ایک طائفہ کے روپ میں پیش کرتی ہے. تو لہٰذا یہ جہاں جہاں یہ فحاشی کے بادل منڈلائے سوچیں حد سے زیادہ بھڑکائی کہ مرد و زن جو ہے وہ لنڈے کی سوچوں کے تحت چلے گئے اور انہوں نے اپنا سیلف کنٹرول کھو دیا اور وہ تماشبینیوں میں نکل آئے اور یوں پاکیزگی کا خاتمہ کر بیٹھے اور یوں وہ لمحہ بالمحہ بھٹکے اور ایسے بھٹکے کہ اپنی ہستی تو مٹی ہی بگاڑنے جنم دیا اور یوں خاندان تباہ ہو گئے، بدنامیوں اور رسوائیوں نے جنم دیا اور یوں معاشرتی بگاڑ اس قدر بڑھ گیا، بے یقینی کی تفریحات آ گئیں اور یوں جو ہے وہ اچھے لوگ جو تھے ان کا آہستہ لبرل سوچوں کی وجہ سے خاتمہ ہونا شروع ہو گیا اور یوں چلو بر وفا کا خون بھی میسر نہیں آتا. تو لہٰذا شادی کے والے سے اگر میں دیکھتا ہوں نا تو میں کہتا ہوں کہ بعض اب کرائٹیریا کی طرف جاتے ہیں. یہ تو بہت زیادہ 99% جو نقصانات ہیں وہ لبرل سوچوں کی وجہ سے ہیں. خاندان جو عورتیں نگہباں ہیں جیسے اقبال کہتے ہیں انہوں نے ہی اپنی عورتوں کو بدل دیا، ان کے محافظ میں بد کردار تھے. اب دوسری طرف ہم جاتے ہیں کہ بگاڑ کی وجہ کیا ہے. اب کچھ اور بھی فیکٹر ہیں جو معاشرے میں جس کی وجہ سے نظام، اب دیکھا جائے تو شادیاں ناکام کی ہوتی ہیں کہ کوئی انسان، یہ تو ایک علیحدہ سے فیکٹر تھا نا جو میجر طور پہ بنوایا میں نے. اب کوئی دولت سے پیار کرتا ہے، کوئی کسی کے وسط کی وجہ سے، کسی سے خوبی کی وجہ سے کسی سے کہتا ہے کہ چلو یار یہ شادی ہونی چاہیے، چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے. اس طرح ہر ایک نے اپنا اپنا مختلف انداز، کسی کے پاس ایجوکیشن ہونی چاہیے تو پھر ٹھیک ہے، پڑھا لکھا ہونا چاہیے، یہ وہ. میں کہتا ہوں میں ان تمام معیارات ٹھیک ہے ہر ایک کے بنائے ہوئے، میں کہتا ہوں ایسی عورت جو اپنی حفاظت کرنی جانتی ہو، جو چلو پر وفا کا جس کے پاس خون ہو، دس ون از دا بیسٹ آپشن میری نظر میں. اگر ایسی ہو جس کا خون ہے تو میں اس کو چوائس کروں. کیوں؟ کیونکہ جو اپنی حفاظت کرنا جانتی ہے، یا چاہے کوئی مرد ہے تو وہ اپنے سیلف کنٹرول ہے، وہ بھٹکا ہوا نہیں ہے، تو ایسی ہی شادیاں تکمیل تک پہنچتی ہیں اور ایسی ہی بہترین ہوتی ہیں. اچھوں کے ساتھ برائی کا جب پیچ اپ لگتا ہے پھر بھی شادیاں برباد ہوتی ہیں. اسلام کہتا ہے اچھوں کے لیے اچھی اور بروں کے لیے بری. اب دیکھا جائے تو اسلام کیا کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پاکیزگی ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے لیتے ہیں، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سے، نیک لوگوں سے، جو وہ پاکیزہ شخصیات ہوتی ہیں تو ان کو وہ مراتب ملتے ہیں. کوئی جتنا مرضی عبادات کر لے، کوئی جتنا مرضی دانش حکمت و دنائی والا، حکمت و دنائی تو اس میں آئے گی نا جو برا ہوگا، مگر جتنا مرضی نالج ہو اس کے پاس، بھٹکا ہوا نالج ہوگا، حقیقت پہ مبنی نہیں ہوگا. مگر اگر وہ جتنی مرضی کسی میں وصف ہوں، خوبیاں ہوں، مگر اس میں اگر پاکیزگی نہیں ہے تو وہ ایک وحشی درندہ تصور کیا جاتا ہے. اور اسلام کہتا ہے کہ اگر تم اس کا نام کیا ہے پاک ہو، قرآن کہتا ہے ہدی للمتقین، ہدایت متقیوں کے لیے. تو اللہ کہتا ہے کہ تمہیں تڑپ بھی دے دوں گا، جذبے بھی دے دوں گا، جذب و مستی کی کیفیت بھی دے دوں گا، تمہیں حکمت و دنائی بھی دے دوں گا. حکمت و دنائی مومن کی گمشدہ میراث ہے. ٹھیک ہے، یہ تمام خوبیاں، تمام کمالات اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں دے دوں گا کیونکہ تمام خزانے میرے پاس ہیں. اور تقویٰ جو ہے وہ میری صفت ہے، تو جو تقویٰ اختیار کرتا ہے پھر میں اس کو نالج بھی دوں گا، حکمت و دنائی بھی دوں گا، مومن کی فراست سے وہ اللہ کے نور کے سے دیکھتا ہے تو ہر چیز دے دوں گا. آج جس قدر لبرل سوچیں بڑھ رہی ہیں، کاسمیٹک کی دنیا والی، منہ پہ پینٹ کرنے والی عورتیں، 10-10 ہزار روپے کا میک اپ کرنے والی عورتیں، ان کو کیا حکمت و دنائی ہوگی جن میں ان کا کانفیڈنس نہیں ہے کہ وہ اوریجنل شیپ کے ساتھ کہیں اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر سکیں. تو کہیں ہوگی تو چلو مجبوری ہوگی نا، چلو وہ ایکٹ کے حوالے سے جو بھی ہے، کئی گھریلو لیول بھی اس قدر ہو جائے گا
تو پھر آپ میں کانفیڈنس نہیں ہے کہ آپ اپنے چہرے کے ساتھ کسی کا سامنا کر سکیں۔ اور اصل میں تو سیرت کی جو میک اپ بڑھتا جا رہا ہے تو سیرت کی خاتمہ کیا جا رہا ہے، وہ ایک جو کردار کی خوبصورتی ہے اس کا خاتمہ ہوتا جا رہا ہے۔ لوگ اب کردار کی خوبصورتی پہ کم زور دیتے ہیں، اپنی میں اچھائیاں پروموٹ کرنے کے وجہ سے کم توجہ دیتے ہیں، اور کیا کہ خود کو کیسے نمایاں کرنا ہے، کیسے خود کو منوانا ہے، یعنی کہ معاشرے کے معیارات گر گئے۔ جب معاشرے کے معیارات گر جاتے ہیں تو یقیناً حوانیت پروان چڑھتی ہے۔ معیارات گرنے سے ہی معاشرے میں تباہی آتی ہے، کیونکہ جب یہ حقیقت یہ کوئی سچ نہیں ہوگی تو ظاہر ہے بےعزتی نہیں کرتی ہے، تو اب بےعزتی نہیں کرتی ہے تو ہوگی تو تسکین اطمینان یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ تو معاشرے کو تو تباہ کرنے میں، جیسا میں نے بنوایا اپنی ویڈیو میں، ہمارا اپنا کردار ہے، ہماری اپنی چوائس آف سلیکشن ہے کہ ہم بڑھتے جا رہے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا خاندانی نظام ٹھیک نہیں ہے، یا رشتے کامیاب نہیں ہوتے، یا اس کے جتنے زیادہ میں نے آپ کو گنوائی چیزیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ کردار کی خوبصورتی کردار یکدم سے نہیں آ جاتا، کردار یکدم سے نہیں۔ جب معاشرے بگاڑ کا شکار ہوتے ہیں، خدا سے بھی لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، تو پھر دیکھا جائے تو اس وقت جو تباہی آتی ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کس قدر تباہی آتی ہے، کتنے، اور جو ایسے لوگ جن کو معاشرے کی اصلاح کا بیڑا ملتا ہے انہوں نے کتنی تکالیف اٹھائیں، آپ تکلیف اٹھا کے دیکھ لیں۔ کسی کے دندان شہید کر دیے جاتے ہیں، حالانکہ وہ محبوب ہستیاں ہوتی ہیں، کیوں؟ معاشرے کے بگاڑ نے ان پہ بھی اثر انداز ہوا، ٹھیک ہے۔ اور کسی کو کچھ پتھر مارے جاتے ہیں، لوگ مجنون دیوانہ کہتے ہیں، کیونکہ جب معاشرہ بھٹک جاتا ہے تو پھر سچائی کی نصیحت تنہا معاشرے کو بہتری کی طرف لے کے جانے کے لیے پھر وہ جب بولتے ہیں تو معاشرہ ایسے لوگوں کو یا بیوقوف تصور کرتا ہے، کیونکہ ان میں خواہش نفس جنم لے چکی ہوتی ہے۔ اور میں نے اپنی بہت ساری ویڈیوز میں بتایا کہ جب خواہش نفس جنم لے لیتی ہے پھر آپ تباہ ہو جاتے ہیں۔ آج بیوی خواہش نفس کا شکار ہونے کی وجہ سے اپنے شوہر پہ انصاف نہیں کرتی، لنڈے کی سوچے، شادی ہونے کے باوجود پاکیزگی برقرار۔ شادی کا مقصد تو یہ ہوتا ہے نا، مرد ہو یا عورت ہو، اس کی ایک دوسرے کو دیکھ کے ان کی پاکیزگیوں میں اضافہ ہو، کیونکہ وہ دونوں پاکیزہ ہستیاں ہونے کی وجہ سے وہ ایک دوسرے پاکیزگی کے جان پیے نہیں، مگر جب بد کردار عورتیں اور بد کردار مرد ہوں گے تو پاکیزگی کے جان کہاں پیئیں گے؟ تو اس طرح شادی ایک مذاق نہیں ہوتا، مرد و زن مل کے فہمی اشتراک سے جو بیج بولتے ہیں اس کا تاثر آپ کی اثرات آپ کی لاد میں بھی جاتے ہیں، آپ کے جذبات، آپ کے احساسات، آپ کا خوف، آپ کا ڈر، آپ کا صبر، آپ کا حکمت و دانائی، ہر چیز، کیونکہ آپ ایک بیج بو رہے ہوتے ہیں اور اس بیج کا اثر تاثر آپ کی لاد میں پڑتا ہے۔ اگر اسی لیے لوگ جو تھے نا پہلے زمانے میں دیکھتے تھے کہ کوئی شریف کتنا ہے، شادی کے والے سے دیکھتے تھے کہ کسی کی بچی کتنی باپردہ ہے، اسی طرح کسی کا لڑکا کتنا سلجھا ہوا ہے، کہ پاکیزہ کتنا ہے، لوگ پر بد کردار نہیں۔ آج یہ سوچ رہے سب کچھ بد کردار اتنی آزادیاں دے دی کہ پورے اتنی ہوا چل رہی ہے، اتنی آزادیاں دے دی، اتنی آزادیاں دے دی کہ معاشرتی نظام ختم ہو کے رہ گیا اور پھر پیچھے بچا ہی نہیں، کردار کی خوبصورتیاں ختم ہو گئی، اور یوں ایسے مرد و زن جو ہیں وہ لنڈے کے بن گئے، معیارات گرتے ہیں تو معاشرے تباہ ہوتے ہیں۔ شخصیت سازی کیا ہے؟ اب شخصیت سازی، اب دیکھیں شخصیت ہے کیا؟ اب جو آپ میں خوبیاں ہوتی ہیں یا خامیاں ہوتی ہیں وہ آپ کی شخصیت کی خاص ہوتی ہے۔ دس ون از دا ڈیفینیشن آف سیلف آئیڈینٹی۔ اب دیکھا جائے تو کتے کی ہمارے دل کتے کا تصور آیا تو اس کو کیا سوچیں گے؟ یہی سوچیں گے نا کہ وہ ہر آنے جانے والے پہ بھونکتا ہے، پلید ہوتا ہے اور گندی جگہوں پہ پھرتا ہے۔ بکری کا تصور آئے گا، ہم کہیں گے ہاں بڑی معصوم سا ہے جانور،
घास खाती है, उसका गोश्त खाते हैं, हम लोग खाते हैं और नदियाँ हासिल करते हैं और ये वो। तो इसी तरह अगर हम शख्सियत साजी के वाले से जाएँ, तो आप अपनी शख्सियत का मर्द व ज़न अपना एनालिसिस करें तहज़ीब हाज़िर के वाले से, तो आपकी शख्सियत क्या बनेगी? वैसे तो हम जो है खुदा के बागी हैं, सच कोई नहीं बोलता, हमारी ज़ुबान आंसू के महफूज नहीं है, हम सिला रहमी नहीं करते, जिससे अच्छा सलूक नहीं करते, हम तो खुदा से बगावत कर बैठे हैं ना। तो जो तहज़ीब हाज़िर मिली है उसके बारे से क्या तसव्वुर बनेगा? लोफर भटके हुए ठरकी किस्म के मर्द और ठरकी किस्म की औरतें, ठीक है, 50-50 तोयफाना कल्चर प्रमोट कर दिया गया। अब यही एक वसफ़ रह गया तहज़ीब हाज़िर ने दिया, और ये तसव्वुर दिया कि ख़ानदानी निज़ाम चंद कुछ लोग होंगे जहाँ में जिनमें थोड़ी बहुत बदतमीज़ी होगी, मगर बहुत ज़्यादा माशरती निज़ाम ख़त्म होकर रह गया। तो ऐसे में आप अपनी शख्सियत का खुद एनालिसिस करें कि आप किधर जा रहे हैं, चंद लम्हों के तस्वीर के हवाले से। और इस्लाम अगर आपको राइट देता है कि आप वही काम लीगल तरीके से कर सकते हो, तो आप लीगल क्यों नहीं होते? और अगर लीगल हो के भी आप बदकिरदारी के मुकाम पे ही रहेंगे, तो आप किधर जा रहे हैं? और फिर आपकी जो प्रोडक्ट, जैसे मैंने बताया, औलाद है, वो उसमें क्या औसाफ पैदा होंगे, ठीक है। तो इसीलिए इस्लाम भी कहता है कि नेक के लिए नेक और बद के लिए बद। और आज जो नेकों के लिए वो क्राइटेरिया टफ होता गया, जो बदकारियाँ आम होती जा रही हैं, फहाशी आम हो रही है, चुल्लू पर उठा का खून नहीं मिलता, इसी तरह मर्द जो है उनमें पकीज़गी का खात्मा हो जाए, तो फिर वो पकीज़ा शख्सियात नहीं मिलेंगी। तो जो पकीज़ा हुए उनके लिए शादियाँ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, वो अगर चाहे इन क्राइटेरिया को नहीं मानते जो लोगों ने बनाए होते हैं। तो ये चीज़ें भी देखने वाली हैं। तो एक और चीज़ बड़ी अच्छी मेरे ज़हन में आ रही है, वो भी इसे पॉइंट है कि स्किप कर गया, वो क्या था यार, तो वो क्या था जो भी ऐसे पॉइंट मैंने से स्किप किया है। तो अब देखिए आप किधर जा रहे हैं। फिर यूँ रोज़ मीडिया में खबरें बनती हैं, शोहर ने बीवी को मार दिया क्योंकि वो ठरकी था, उसे किसी और ने ग्रीन सिग्नल दिया, वो उसकी तरफ भागा, चलो इसको जान छड़ाओ, ये प्लाट। और दूसरा कभी औरत ने मर्द को मार दिया क्योंकि वो तोयफा कल्चर की प्रमोटर थी, उसने बंदे को मार दिया। फिर वो कहती है मैं उधर शादी करूँ, ये अजाब तो अपने सर से उतारूँ। 3-3, 4-4 बच्चों की माई कला के भाग रही हैं। तो ऐसे में आप, मुझे हैरत होती है कि हम किधर खड़े हैं और पॉजिटिविटी का खात्मा क्यों है। जब आपके हुक्मरान बद किरदार हो जाते हैं, तो जब आपके, जैसे मैंने बनवाया, फैमिली सिस्टम जो सरबराह होती है वो बद किरदार हो जाते हैं, कैसे होता है। बड़ापन ये नहीं होता कि आपकी उम्र ज़्यादा होगी, आपके बाल सफ़ेद हो गए। बड़ापन ये होता है कि आप में किरदार के हवाले से कितनी पुख्तगी है, आप भटकते तो नहीं, आप में कितनी स्ट्रेंथ है। और जो भटकी हुई शख्सियत होती है वो कब तक किसी के साथ अहद वफा निभाएगी, या कब तक वो उस निज़ाम के साथ लेकर चलेगी। और कुछ हद तक ये निज़ाम चल भी रहा है तो वो सिर्फ इसलिए चल रहा है कि उनकी मजबूरी है, वो मजबूरी है, चाहे वो बच्चों की सूरत में, चाहे और कोई नौजवान हो सकती है, तो ये उनकी मजबूरियाँ होती हैं। तो खाना अब जब सियासतदान भटक जाते हैं, अफशान लतीफ़ शोर मचाती रही, उसने साबका दौर के वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर क़ानून का भी नाम ले लिया, उसको ना किसी इदारे ने सपोर्ट किया, और जो उसने कच्चा छट्टा खोला उनकी बदकिरदारियों का, और थाना कल्चर में भी रिपोर्टें दर्ज ना हो सकी, हैरत थी। आज तैयबा गुल ने इंतखाबात कर दिए चेयरमैन नैब के हवाले से, और जिस तरह PM हाउस में साबका दवार में उसे 1.5 महीना रखा गया, वो भी एक हैरत की बात है। हरासमेंट के तौर पे उसे जैसे धमकाया गया। क्या जब उसे उस हाउस में रखा गया तो क्या उसकी ज़ाहिर है वो नहाती भी होगी, ज़ाहिर है वो मुख्तलिफ एक्टिविटी करती होगी, तो क्या इन बद किरदारों ने उसके रूम्स में और बाथरूम में कैमरे तो नहीं कहीं लगा दिए? जैसा कि इंकशाफात मौजूदा दौर में साबका दौर के अपोजिशन लीडर करते रहे हैं कि नैब हरास के दौरान हमें ऐसा महसूस होता है कि हमारी खुफिया वीडियोस बनाई जाती रही हैं। तो ये भी एक बड़ा एक अजीब सा पॉइंट है। और तैयबा गुल इतना अगरचा मीडिया आज़ाद होने के बावजूद आप देखें कि तैयबा गुल की मौसर आवाज़ क्यों ना उसी दौर में था। मैंने आपको पहले बता दिया,
के हवाले से अगरचा मीडिया ने काफ़ी हद तक उसको कवरेज दी, मगर बाद में उसको बैन कर दिया गया। क्यों? क्योंकि पिया वक्त बद किरदार है, अब वो आपको थ्रेट करेगा, आपके फंडिंग रोक लेगा, और ये तो निज़ाम चल रहा है। दूसरी तरफ आए आप कि रोज़ाना का साथ वाले ये चल रहे वालदैन हरकान है, वो कहते हैं ये मैं तो 16 से 17 साल उम्र आ रही है, ये अब अगरचा उसकी 14 साल निकल गई, मगर मेरे ख्याल से इसको फिनिश नहीं करना चाहिए शादी को। अब उसकी हस्ती तो मिट चुकी ना, बिल्ली ख़त्म शुद और ये वो, चलो वो उसको रखना चाहता है तो चलो ठीक है, अगर वो डिवोर्स अगर तो आ देंगे तो ये भी गलत चीज़ का सबब मज़ीद वो खराबियाँ पैदा होंगी। तो लिहाजा चले वो अगर उसके साथ अटैच है तो ठीक है, वेल एंड गुड। अब वो वालदैन को भी तस्लीम कर लेंगे, अगर उसकी किसी और जगह पर शादी करेंगे तो वो जिंदगी भटकेगी, क्योंकि उसकी पहली ही नज़र तलाक है अगर हो गई, या उसको सेल्फ कंट्रोल कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाएगा। तो ये खराबियाँ हमारी अपनी पैदा करता है। जब सियासतदान भटके हुए होते हैं, मौलवियों ने तौबा के नाम पे परमिट दिए होते हैं, ये अब सियासतदानों का आप एनालिसिस करें तो क्या आएगा आपके लिए? कौमी खजाना पे हाथ साफ करने वाले सारे ही, और फिर तमाशबीन शख्सियात, हरासगी करने वाले, और इस तरह मुल्ला का तस्वर आएगा तो सियासतदानों की चापलूसियाँ करने वाला, उसको तौबा के नाम पे गुनाहों के परमिट देने वाला, और उसको कौम को तबाह करने का परमिट देने वाला, और ख़ुद उससे फंड लेके अपने फ़िरके का प्रचार करने वाला, ये मुल्ला का तस्वर आएगा। मर्द मुजाहिद का किरदार किधर है? मर्द मुजाहिद का किरदार जो माशरे को बेहतरी की तरफ लेके, मीडिया अगरचे खबरें पब्लिश करता है मगर उसकी चूँ चूँ ही तस्वर की जाती है, क्योंकि उसको फुल फ्लैज मीडिया ने इंसाफ नहीं देना, इंसाफ अदलिया ने देना। और जब इस दौर में जब सारे ही कुछ सच नहीं बोलता, और लोगों को ये लोगों को गुर्बत दे के लोगों को ज़हनी और जिस्मानी तौर पे पौधा ताकत वाली शख्सियात का गुलाम बनाती है, और उनको मजबूर करती है कि तुम उनके पाँव पढ़ो, उनकी प्रस्तश करो, उनकी जो बेमायनी जो बातें हैं वो भी बर्दाश्त करो। तैयबा गुल की मिसाल आपके सामने है, जो अभी उसने इंशाफ किया, उसने किस किस जाहिर से हुई और क्या क्या अदल हक़ाइक़ मज़ीद सामने आएंगे। मगर इस तरह की चीज़ों का बनता कुछ क्यों नहीं है? क्योंकि मुआशरा आपका तबाही के दहाने पे खड़ा है, और यहाँ पे पॉजिटिविटी का ख़ात्मा हो चुका हुआ है, और यही वजह है कि ये चीज़ें आ रही हैं। अब देखा जाए तो पकीज़ा शख्सियात का ख़ात्मा ही हकीकत में खुदाई के निज़ाम को ख़त्म करने के मुतरादिफ होता है, क्योंकि खुदा का सारा निज़ाम पकीज़गी के पे फ़ाइज़ है। फरिश्ते पकीज़ा, अल्लाह ताला ने कभी भी अपने म्यारात ख़त्म नहीं किए। उसकी अंबिया भी पकीज़ा, जिनको वो दोस्त बनाता है वो भी पकीज़ा, वली अल्लाह जिसको अपना दोस्त कहता है वो भी पकीज़ा होते हैं। अल्लाह ताला अब देखा जाए तो मैं एक और चीज़ बयान करूँगा कि अगर एक औरत पकीज़ा हो ना, मैं वैसे ही कैसे नहीं होता कि बदकिरदार औरत मर्द को पकीज़ा औरत मिल जाए, मगर मैं एक मिसाल देने लगा। अगर मर्द बदकिरदार भी है, फर्ज करें, अगर औरत पकीज़ा है ना, औरत की पकीज़गी को दर्जा अजीम हासिल इसलिए है कि औलाद बदकिरदार पैदा है, क्योंकि नस्ल में तो कुदरती गानी है ना। अगर मर्द जितना मर्जी पकीज़ा हो, औरत बदकिरदार हो, तो क्या औलाद वो सही मायनों में दे सकती है जो उसके नाम चाहता है? क्योंकि वो तो जगह जगह पे मुंह मारने वाली औरत तो पकीज़ा औलाद नहीं देगी ना, या वो उसको उस शोहर को अपनी ही औलाद नहीं देगी ना। तो लिहाजा पहले जितनी मर्जी औरतें तेज़ हो जाए, मगर आज जदीद टेक्नोलॉजी ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। मेडिकल रिपोर्ट आने से हर चीज़ सामने आ जाती है, और पता हुआ है। तो लिहाजा अगर आज देखा जाए तो बच्चों के साथ जो छोटे छोटे बच्चों के साथ रेप केसेस हो रहे हैं, बच्चों को मार दिया जाता है, तो इसकी बेसिक वजह यही होती है कि ज़हनी और जिस्मानी तौर पे आप इस कदर खस्ता हाली का शिकार हो चुके हुए हैं कि आप एक दरिंदा बन चुके हुए हैं। यही आपकी डेफिनेशन है, यही आपकी खूबी और वसफ़ है, और शैतान भी तुम पे वो फ़ख्र करता है। और जैसे बताया कि अल्लाह ताला की हुकूमत ज़िल्ले सुबहानी, अल्लाह के नायब के तसव्वुर पकीज़गी से ही वो परवान चढ़ता है। तो जब पकीज़गियाँ ऐसे ख़ात्मे का तरफ चली जाएंगी तो ना मिसाली मुआशरे परवान चढ़ेंगे, और ना ही अल्लाह ताला का नायब का तसव्वुर सामने आएगा। क्योंकि
والدین جو تربیت کرنے والے ہیں وہی اپنی اولاد کو اس کے مراحل پہ نہیں لے کے آئیں گے تو پھر وہ اللہ تعالیٰ اور پھر جو غیرت مند قومیں ہیں وہ جنم نہیں لیتی، پھر بے حس معاشرہ دلالوں جیسے معاشرے پروان چڑھتے ہیں۔ تو آج حیرت ہوتی ہے کہ اگر یہ بند نہ باندھا گیا اس تہذیب کو اور ہم نے وہی اللہ تعالیٰ کے احکامات کی طرف نہ ہم گئے تو کیا ہوگا کہ یہ دنیا بھی تباہ ہو رہی ہے اور آخری دنیا بھی تباہ ہو رہی ہے۔ اور دیکھا جائے تو جو عورت یا جو مرد غلط ہوتے ہیں، بگڑے ہوتے ہیں، وہ کس قدر اپنی گھر کی پرائیویسی کی لیک کرتے ہیں۔ اگر ایک عورت بھٹکی ہوئی ہے تو وہ کسی غیر محرم سے تعلقات قائم کرتی ہے تو وہ تو اپنے شوہر کی بھی تمام چیزیں بتائے گی، گھر کے راز بتا دے گی، کیونکہ وہ یار کو خوش کرنے جا رہی ہے۔ اسی طرح مرد کسی کے ساتھ ہے تو وہ اپنی بیگم کی اور اپنے گھر کی اور پھر وہ فیوچر پلاننگ سوچنا شروع کر دیتی ہیں، پھر قتل و غارت کے متعلق پلان بناتے ہیں، ہاں اس کو سائڈ پہ لگاتے ہیں، یا اس کو میں ڈیورس دے دوں گا، میں تم سے شادی کر لوں گا، یعنی بڑی جلدی دل بھر جاتے ہیں۔ حالانکہ دیکھا جائے تو تمام مردوں سے ان کو ایک جیسی چیزیں ہوتی ہیں اور ان میں کوئی اتنا ڈفرینس نہیں ہوتا، مگر کیا ہوتا ہے کہ آپ کی خواہش نفس اس قدر پروان چڑھ چکی ہوتی ہے کہ آپ میں اطمینان نہیں ہے۔ جیسے حوث کے پجاری کو اطمینان نہیں ہوتا، دولت کے پجاری کو دولت اکٹھی کرنے سے اطمینان نہیں ہوتا، اسی طرح مختلف چیزیں پروان چڑھتی ہیں تو پھر بھائی ایک ڈرامے بازی اور اس کے اندر بڑی بریک پیسے ہیں جو میں اچھا نہیں سمجھتا، تاکہ وہ پھر جو ہے نا زیادہ وہ جو ہے نا وہ بریک بیوی سے بھی باتیں نہیں کرنی چاہیے، اوور آل بات کرنے میں نہیں دیتا ہے۔ تو موسم بہت اچھا ہو گیا، بارش ہو رہی ہے اور میں آیا تھا تو دھوپ نکلی ہوئی تھی اور میں ابھی 5 منٹ انٹر ہوں تو بارش شروع ہو گئی اور بادل آیا اور بیوٹیفل منظر اور دیکھیں سائڈ بہت اچھا ہو گیا۔ اور پتہ کیا اب کیمرے کا رزلٹ بھی بڑا اچھا نظر آ کیونکہ دھوپ کی تپش کی وجہ سے، شو کی وجہ سے اور جو ایک وہ ہوتا ہے نا اس میں صحیح نہیں بنتی۔ اب جو لائٹ کا جو سسٹم ہے نا وہ بڑا پراپر پڑ رہا ہے اس موبائل پہ اور ویڈیو بہت اچھا ہے، تو لہٰذا اب اتنی ساری جب ہم خود خرابیاں پیدا کریں گے، کیا کسی نے ان مسائل کو طرف یا جو بھی خرابیاں میں نے گنوائی اس کی طرف کسی نے سوچا؟ نہیں سوچا۔ تو پھر جب آپ ان کا حل نہیں ڈھونڈیں گے اور آپ بے معنی طریقے سے بھی اس طرح چلیں گے تو پھر آپ کا خاندانی نظام بھی تباہ ہوگا، قتل و غارت کے سلسلے بھی ہوں گے اور جو لبرلس نے اثار قربانی کا جذبہ ختم کر دیا کہ جیسے اپنی فیملی ممبر پہ دولت صرف کرتے تھے، نہیں اب بیوی آتی ہے تو وہ جو آپ درگا غلام اور اس کے سامنے بڑکے لگانا اور بڑا ثابت کرنا اور یہ وہ اور جو بھائیوں کے ساتھ ایجوکیشن کے حوالے سے بڑھ چکی ہیں اور لنڈے کی سوچیں بڑھ چکی ہیں، مرد لنڈے کے ہو گئے ہیں، چلو برفا کا خون نہیں ملتا، معاشرتی حسن تباہ ہو گیا۔ ایسے میں علامہ اقبال کی نظم آپ پڑھ لیجیے گا، میں بار بار نہیں پڑھوں گا کیونکہ اگر دیکھنی ہے تو میری ویڈیوز دیکھیں صاحب کا، اس میں فرشتوں کا گیت تھی، اس میں انہوں نے یہ چیزیں خرابیاں بیان کی ہیں کہ خواہش نفس کا شکار جب ہو جاتے ہیں تو پھر کس طرح تباہی آتی ہے اور پھر کس طرح خدا کی نائب کا تصور ختم ہوتا ہے۔ تو لہٰذا میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا، ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو گئی ہے، پھر کوئی اور ٹاپک کے ساتھ میں آؤں گا اور آپ سے ڈسکس کروں گا۔ خدا حافظ، بائے۔